बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आपके लिए बयान लेकर हाजिर हुए हैं हज़रत मौलाना क़ारी हनीफ मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का। अल्लाह हज़रत की मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह हज़रत की कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए। बयान का उन्वान है एक ईसाई का मुसलमान को लालच। चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के आपको लेकर चलते हैं बयान की तरफ। रात दिन मारी मारी फिरी तीनों अल्लाह वाले, एक अल्लाह वाला साहबी कहता है मैं अपने भतीजे के बाग में गया, मैंने जाके सलाम कहा, वो परे को चल दिया। मैंने करीब होके सलाम कहा, वो और परे को चल दिया। मैंने और नजदीक आकर जोर से सलाम कहा, वो और परे को चल दिया। छोटा सा बच्चा है और कहने लगा मुझे क्यों तंग करते हो, जिससे काली कमली वाली ने बोलना बंद कर दिया हो, मैं उसके सलाम का जवाब कैसे दूं। के बारे में ये कहता है कि कोई बात नहीं, अगर ये नहीं करूंगा तो क्या हरज है, पहले मैं फलां काम करता ही आया हूं। मिसाल के तौर पर एक आदमी फजर की नमाज के बारे में ये सोचता है कि ईशा की भी पढ़ी थी, मगरिब की पढ़ी थी, अब फजर की नहीं पढ़ूंगा तो क्या हरज हो जाएगा। पिछला जुमा पढ़ा था, अगर ये जुमा नहीं पढ़ूंगा तो क्या हरज हो जाएगा। कुरान करीम ने इस बात का जवाब दिया है कि तुम किसी नेकी के बारे में ये सोच नहीं सकते कि मैं ये करता आया हूं और ये नहीं करूंगा तो क्या हो जाएगा। चुनाचे उसकी मिसाल कुरान करीम ने बयान की कि एक जंग और एक जिहाद और एक कुफर इस्लाम के मुकाबले में मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को फरमाया कि चलो सारे तैयार हो जाओ, और सब तैयार हो गए। 3 सहाबी मदीने के, मुनाफिक नहीं, मुशरिक नहीं, काफिर नहीं, पक्के थक्के मुसलमान हैं, मगर ये सोचते सोचते अब निकलता हूं, अब चलता हूं, अब जा मिलूंगा, अब शरीक हो जाएंगे। 3 बिल्कुल सच्चे पक्के हक्के से मुसलमान रह गए, और वहां जाकर हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो सहाबा गए, जंग हुई भी नहीं। ये भी याद रखना, जंग हुई भी नहीं, काफिर भाग गए। मगर सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे सहाबा को चेक फरमाया कौन कौन आए हैं। चूंकि खजूरों के पकने का जमाना था, साल भर की खुराक का इसी पे इन्हिसार था, मदीने पाक में खजूरी तो थी, वही पक्की हुई थी। भाई अगर कई हजार कई 100 मुसलमान गया और 3 ना गए तो क्या हो गया, जबकि लड़ाई हुई भी नहीं, जंग हुआ भी नहीं, काफिर पहले भाग गए। मगर मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मदीने पाक में वापसी में तशरीफ लाकर तीनों को बुला लिया। हिलाल बिन उमैया, मरारा बिन रबी, काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन, तीनों अल्लाह वालों को बुला लिया, तीनों सहाबा को तलब कर लिया, तीनों मुसलमानों को बुला के फरमाया तुम्हें किस चीज ने रोका, तुम क्यों पीछे रह गए। उस जमाने में मुनाफिक झूठ बोला करते थे, आजकल तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे जैसे मौलवी और तेरे जैसे हाजी ने सारी उम्र में कभी झूठ इंशाअल्लाह कभी नहीं बोला होगा। तोबा तोबा, हम लोग झूठ बोल सकते हैं, सांस नहीं आता फनकारी के बगैर। तीनों मुसलमानों ने साफ साफ अर्ज कर दिया, काबिल मालिक से पूछा तू क्यों रहा, अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास सवारी बड़ी तेज थी, बस यूं करते करते अभी निकलता हूँ, सवारी तेज है जा मिलेगी, अभी निकलता हूँ, अभी निकलता हूँ, यूं करते करते खामखा रह गया। काब बिन मालिक ने भी यही अर्ज किया, हिलाल बिन उमैया ने इस किस्म की बात बताई, मरारा बिन रबी ने भी ऐसी बात बताई। सहाबा कहते हैं कि हमने ये सलाह कर ली थी पहले ही तीनों ने, देखो हम सलाह करेंगे ना, झूठ बोलने की सलाह करेंगे, आओ पहले सोचूं गाल को क्या गाल करनी चाहिए, हिको जी गाल होवे जो कह को पट्टा ना
लगे कि नवेकली गाली ना दी नहीं पई असा कूड़ दे बारे में बह के सोचे सो सच्ची झूठ दे बारे में बह के सोचे सो ये निगाहे नबूवत दे रंगे हुए मुसलमान ने मदीने पाक दे बाशिंदे ने सहाबा किराम ने बह के सोचेंगे ने आ मुसलमानों कूड़ न मरा है जो तुसा कूड़ मारा जिबरील ओ वेले आके दस दे थी सारा दी जिल्लत थी सी सच सच गाल कर छुड़ाए अल्लाह पाक इस्तिगफार कबूल करे सी गुनाहगार तो ऐसा थी गए हैं। तीनों मुसलमानों ने कोई उज़र ऐसा नहीं पेश किया जो गलत हो कि मैं बीमार हो गया या मेरी अम्मा बीमार थी या फलां बच्चा बीमार था मैं उसकी वजह से रह गया। तीनों के तीनों ने साफ साफ बात कह दी जो हकीकत में थी, बल्कि यहां तक कहा कि कोई उज़र नहीं, खाम खा रह गए बस। अब हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारी अकल के मुताबिक एक बात कहता हूं, तौबा तौबा, वैसे ही हुजूर को चाहिए था कि देखना भाई आइंदा ख्याल रखना, इस मर्तबा तो जंग नहीं हुआ और अगर जंग हो जाता तो आदमियों की जरूरत पड़ती, आइंदा ख्याल करना। जहां फक्र और फाका था वहां बादशाहत भी थी। फरमाया ओ मदीने के मुसलमानों इन तीनों आदमियों से आज के बाद कोई कलाम ना करे, आज के बाद कोई लेना देना ना करे, कोई मेल मिलाप ना करे, कोई गुफ्तगू ना करे। एक सहाबी कहता है इस कदर गम हुआ, इस कदर परेशानी हुई कि बिजली गिर गई कि सरकार नाराज हो गए। अगर इस नाराजगी के आलम में मौत आ गई तो काली कमली वाले ने जनाजा भी नहीं पढ़ाना। रात दिन मारे मारे फिरे तीनों अल्लाह वाले। एक अल्लाह वाला सहाबी कहता है मैं अपने भतीजे के बाग में गया, मैंने जाके सलाम कहा, वो परे को चल दिया। मैंने करीब होके सलाम कहा, वो और परे को चल दिया। मैंने और नजदीक आकर जोर से सलाम कहा, वो और परे को चल दिया। छोटा सा बच्चा है और कहने लगा मुझे क्यों तंग करते हो, जिससे काली कमली वाले ने बोलना बंद कर दिया हो मैं उसके सलाम का जवाब कैसे दूं। बीवियों ने खाना पका कर देना बंद कर दिया। एक सहाबी ने अपनी बीवी से कहा पानी दे, कहने लगी जब तक काली कमली वाला माफी ना दे दे मैं अपने हाथ से तुझे घूंट पानी का नहीं दे सकती। एक सहाबी ने अपनी बेटी से कहा बेटी मुझे रोटी ला दे, कहने लगी अब्बा सरकार नाराज हो, बेटी कैसे रोटी पका के दे। यूं ही तो नहीं मकाम बने, यूं ही तो दर्जे नहीं बुलंद हुए, यूं ही तो आजमतें नहीं मिली, यूं ही तो दुनिया में जन्नत के टिकट अता नहीं हुए, यूं ही तो खुदा ने इनको नहीं फरमाया तुम आओगे मैं खुदा जन्नतुल फिरदौस के 8 दरवाजे खोले हुए तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं। सख्ती भी इन पर इतनी आई, रो रो के मर गए तीनों सहाबा। पानी देने वाला कोई नहीं, कलाम करने वाला कोई नहीं, बात करने वाला कोई नहीं। इतनी बात याद रखना, रूम के बादशाह को पता चला कि 3 मुसलमानों से मदीने वाले नाराज हो गए और बोल चाल बंद कर दी, तो उसने एक खत भेजा काब बिन मालिक के नाम। ये बदमाश, ये फिसलाने वाले, ये बहकाने वाले कोई दूर तो नहीं रहते। ईसाई बादशाह ने सोचा मौके से फायदा उठाऊं, फौरन रुक्का देकर एक आदमी भेजा अल्लाह गनी नऊज बिल्लाह, जिसमें लिखा है मैंने सुना है कि तुम्हारे नबी ने तुम पे जुल्म किया है, बोल चाल तक बंद कर दी है, खाना पीना तक बंद कर दिया है, तुम मदीना छोड़कर मेरे पास आ जाओ ईसाई बनकर, मैं तुम्हें अपनी पूरी रियासत का मालिक बनाकर मैं तुम्हारा नौकर हो जाऊंगा। देखा कितना बड़ा लालच, मैं रियासत का बादशाह बना दूंगा, मदीने में तुमसे कलाम कोई नहीं करता, बात कोई नहीं करता, तुम तंग हो गए हो, आओ मेरे पास।
علماء کرام نے لکھا کعب بن مالک نے وہ رکا تندور میں ڈال دیا اور سربا سجود ہو کے رویا الہی میرے ایمان کی خیر اب تو میرے ایمان میں عیسائی کتے بھی طمع کرنے لگے. تینوں صحابہ رات دن روتی ہے, رات دن پریشان ہے, ہر وقت اپنے آپ کو ادھر ادھر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. صحابی کہتا ہے میں نماز میں آیا کرتا تھا اور میں کنکھیوں سے دیکھا کرتا تھا کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم میری طرف دیکھتے ہیں کہ نہیں. تو امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے 3 دیوانے, 3 پروانے, 3 جانثار, 3 سچے عاشق اتنی سی غلطی کر بیٹھے. ایک جنگ میں نہ گئے, بدر میں گئے, احد میں گئے, خندق میں گئے, صرف تبوک میں نہ جا سکے. آج کتنی بڑی سزا ہے کہ تھوڑے ورگا ہوتا نا وہ خیر ہے جی, خیر ہے, خیر ہے, خیر ہے. آگے کئی باری گئے ہیں اور جنگ آسی نا انشاءاللہ سا تھوڑے کو پہلے ٹر جاسو. ناراض نہ تھی وہ بادشاہ ہو, تھوڑے کو پہلے ٹر جاسو, آئندہ جنگ موقع آئے گا تو سب انہیں ناراض تھی من لگ گئے ہو. تینوں مسلمان پریشان ہیں, تباہ ہو رہے ہیں رو رو کر. امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک صحابی نے اپنے آپ کو ستون سے مسجد نبوی میں باندھ دیا, جب تک معافی نہ ملے گی میں بندہ رہوں گا. رات دن رویا کرتے تھے, عاجزی کیا کرتے تھے. دیکھو نمازیں پڑھتے ہیں, روزے رکھتے ہیں, بدر میں گئے ہیں, احد میں گئے ہیں, خندق میں گئے ہیں, حنین میں شامل ہوئے ہیں. ایک تبوک میں نہ گئے تو کیا ہو گیا؟ ایک جنگ میں اگر نہ گئے تو اسلام گر تو نہیں گیا اور جنگ ہوا بھی نہیں. مگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کتنی سختی آئی. فرمایا کوئی مدینے کا آدمی حتیٰ کہ بیوی بچے بھی کلام نہ کرے. ایک صحابی کی بیوی کو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا اور بلا کے فرمایا کہ میاں بیوی والی کوئی بات چیت تو نہیں کرتے؟ اللہ غنی, ارے بھائی وہ بیویاں بھی عجیب تھی, وہ مسلمان بھی عجیب تھے. خدا کی قسم تبھی تو اللہ پاک نے ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسی نعمت دی تھی. وہ بیوی کہنے لگی آپ نے کیوں سوچی یہ بات کہ مجھے بلا کر کے پوچھو اور منع کرو؟ کالی کملی والے کلمہ تیرا پڑھوں, قرآن تیرا لایا ہوا پڑھوں, تجھ پر ایمان لاؤں, تیری ذات پر یقین کروں اور تیرے حکم پہ عمل نہ کروں, میں مسلمان کیسی؟ آپ کا مطلب یہ تھا کہ آخر میاں بیوی گھر میں رہتے ہیں, چوریوں خدمت نہ کرتی ہو. بلکہ اس مائی نے یہ کہا کہ جی میں مرد عورت والی بات تو اس کے ساتھ کیا کرتی اور وہ میرے ساتھ کیا کرتا, اس کو تو اتنے دن ہو گئے ہوش بھی نہیں, ہر وقت روتا ہے, ہر وقت روتا ہے. میں تو اس کے پاس روتے ہوئے کی بھی نہیں بیٹھتی کہ تیری غلطی ہے, اپنی غلطی کو روتا رہا. چنانچہ جب تینوں مسلمانوں کے رونے کی انتہا ہو گئی, اور دیکھو لالچ دیا عیسائی نے, عیسائی کا لالچ قبول کرنے کے بجائے اور اللہ سے پناہ مانگی کہ یا اللہ معاف کر دے, میرے ایمان میں عیسائی کتا بھی اب طمع کرنے لگا ہے. میں اور اگر آپ ہوتے فوراً بدل جاتے, کہتے چلو بھائی کوئی نہیں, اگر یہاں قبول نہیں تو چلو وہاں چلتے, بھائی کیا کریں بھائی, مجبوری ہے. جو سلام تک نہیں لیتے, کلام بند کر دیا, اپنا پرایا سب بند ہو گئے, تو چلتے ہیں بھائی, تم اپنا اسلام سنبھالو بھائی, ہم چلے جائیں گے. اور کیا ہے, یہ نہیں سوچنے کہ ایک اندر سے نکل کیا رہا ہے. مگر جب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی جماعت نے رو رو کے حد کر دی, پریشان ہو کے حد کر دی, رات دن تکلیف میں گزرا, قرآن کریم میں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی آئی, ان کی توبہ کی قبولیت کا قرآن میں اعلان آیا.
لقد تاب اللہ علی النبی والمہاجرین والانصار الذین اتبعوہم، وہ تین آدمی جنہوں نے توبہ کی، تینوں کی توبہ میں قبول کرتا ہوں۔ کتنے خوش نصیب ہوں گے وہ لوگ جن کی توبہ کا اعلان قرآن، خدا یہ کہے کہ میں نے ان کو معاف کر دیا۔ لقد تاب اللہ علی النبی والمہاجرین والانصار الذین اتبعوہم، تمام کے تمام مسلمان، اور یہ تینوں ثلاثۃ الذین یخلفوا کے الفاظ موجود ہیں کہ ان تینوں کو میں نے معاف کر دیا۔ ثم تاب علیہم لیتوبوا، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ادھر خدا کا قرآن نازل ہوا، ان کی توبہ اور استغفار کی قبولیت کا اعلان ہوا، ادھر حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی تلاوت آیت فرمائی کہ مجھ پہ یہ آیت نازل ہوئی۔ مسلمان دوڑے ہیں، مسلمان بھاگے ہیں مبارکباد دینے کے لیے کہ تمہاری توبہ قبول ہو گئی۔ کوئی گھوڑے پہ چڑھ کے دوڑا، کوئی پیدل دوڑا، ایک نے پہاڑ پہ چڑھ کر آواز لگا دی، کامل مالک مبارک ہو، تیری توبہ کی قبولیت قرآن میں آ گئی۔ انہیں قدر تھی بھائی۔ جو آدمی گھر پہ گیا نا، جس نے پہلے یہ بات پہنچائی، صحابی نے جتنے کپڑے پہن رکھے تھے سارے وہ کپڑے اس کو دے دیے، جو گھر میں سامان تھا وہ بھی اس کو اٹھا کر دے دیا، اور پھر تینوں کے تینوں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ، یہ جو باغ ہے نا ہمارے، انہوں نے ہمیں رکھا ہے، اور آج ہم یہ سارے کے سارے اسلام کے نام پہ وقف کرنا چاہتے ہیں، ہم تو اسلام کو دیتے ہیں، ہم یہ رکھتے ہی نہیں، کبھی آئندہ بھی ہم اسی طرح سے نہ مارے جائیں۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سارا نہ دو، بیوی بچوں کا بھی حق ہے، تھوڑا تھوڑا حصہ دے دو، بقایا اپنے پاس رکھو، میں راضی میرا خدا راضی۔ چنانچہ ان کی توبہ کا اعلان قرآن میں آیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسرے مقام پہ بھی فرما دیا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، بعض لوگ وہ ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کے بدلے میں اللہ کی رضا خرید لی۔ کوئی سونا خرید کرے گا، کوئی چاندی خرید کرے گا، کوئی کپڑا خریدے گا، کوئی غلہ خریدے گا، کوئی مویشی اور جانور خریدے گا۔ صحابہ کرام کے بارے میں قرآن کہتا ہے جان دی اور خدا کی رضا مول لے لی، اللہ کی رضا مول لے لی، اللہ کی خوشنودی مول لے لی، پروردگار عالم کی بندگی مول لے لی، اس کی اطاعت اور فرما برداری مول خرید لی، اس کی غلامی مول خرید لی، اس کے سامنے سر جھکانا خرید لیا، رکوع کرنا خرید لیا۔ آخری سانس آ جائے گا مگر اللہ کے حکم کے خلاف نہیں کروں گا، یہ صحابہ کرام نے عہد کر لیا۔ کتنے مقدروں والے جوان تھے وہ جن کو موت سے پہلے جنت کے ٹکٹ ایک دفعہ نہیں 10 دفعہ کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمائے، جن کو سرکار کا دیدار ملا، سرکار کی رفاقت ملی، معیت ملی، صحبت ملی، شاگردی ملی، جن کو حضور کے مرید ہونے کا شرف حاصل ہوا۔ اب آپ لوگ بڑے حیران ہوں گے یہ سارے جملے سن کر، اور دل میں ایک بات آ رہی ہوگی، اے کاش ہم بھی اس وقت ہوتے۔ دل تو مانتا ہے نا سب کا کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر ہم لوگ ہوتے تو ہم بھی صحابی بنتے، ہم بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کرتے، زیارت کرتے، کلام خدا زبان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنتے، حضور کے پیچھے نمازیں پڑھتے، ہمارے نکاح حضور پڑھاتے، ہمارے جنازے حضور پڑھاتے، ہمارے بچوں کے نام کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم خود رکھتے، ان کے حلق میں حضور اپنے لعاب بھٹی کے طور پہ ڈالتے۔ دل تو تمہارا بھی کرتا ہے، میرا بھی کرتا ہے۔ اب ایک اور حدیث پاک سنو، سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ
वसल्लम ने जिस घड़ी में जिस आदमी को जिस साथ में अल्लाह पाक ने पैदा फरमाया, जिस घड़ी में उसकी मौत आई, सारी दुनिया की उम्र में उसके लिए उस घड़ी से ज्यादा मुनासिब कोई वक्त न था। समझे? जिस घड़ी में जिस दिन में अल्लाह पाक ने किसी को पैदा फरमाया, सारी दुनिया की उम्र में पूरी दुनिया की जिंदगी में उस आदमी के लिए उससे अच्छी घड़ी साथ कोई न थी। अब सहाबा किराम इतने बड़े बन गए, अल्लाह पाक ने उनको अजमत अता फरमाई, मर्तबे अता फरमाए, शान अता फरमाई, इकराम अता फरमाया। मगर आपको मालूम है आज हम इतने बड़े बड़े जुल्म करने के बाद भी काफिर नहीं बनते, और नबी के इशारे का इनकार करने से काफिर बन जाता है आदमी। वही लोग अल्लाह तबारक व तआला को पसंद थे, उनको इतना बड़ा जिगरा दिया, गुर्दा दिया, दिल दिया, बहादुरी दी, इशार दिया, कुर्बानी दी कि जो होता रहे होता रहे। उन्होंने इमामुल अंबिया के साथ बेवफाई न की। बेशक बेशक। आज तुम लोग बुरी माँ के साथ वफा नहीं कर सकते, बूढ़े बाप के साथ वफा नहीं कर सकते, उस्ताद के साथ वफा नहीं कर सकते, अपने पीर और मुर्शद के साथ वफा नहीं कर सकते, सफेद दाढ़ी वाले के साथ वफा नहीं कर सकते। तुम सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या वफा करते? उन्होंने ऐसे मुश्किल तरीन मोड़ पे भी सरकार का दामन न छोड़ा, जर्रा बराबर उनकी मोहब्बत में फर्क ना आया। मालिक कायनात की कसम है, कई कई दिन सहाबा किराम को दरख्तों के पत्ते भी ना मिले। अंदाजा लगा अबू बैदा बिन जर्रा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का वालिद हज़रत जर्रा जो उस वक्त तक ईमान नहीं लाया था, काफिरों की तरफ से लड़ने के लिए आया, मैदान में आके ललकारा, आओ मुसलमानों में से मेरे मुकाबले के लिए आओ। अबू बैदा इनका जो बेटा है मुसलमान हो चुका था, उसने तलवार उठाई। बाकी साथियों ने कहा कि रे भाई तेरा बाप है, तू रहने दे, हम थोड़े हैं, हम चले जाएंगे, हम मुकाबला कर लेंगे, हम कोई कम है, हम कोई थोड़े। मगर अबू बैदा ने कहा कुर्बान जाऊं, क्या शान थी हज़रत सहाबा किराम की रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन। अबू बैदा कहने लगे मजा तो जब भी आएगा कुफ्र इस्लाम का मुकाबला हो, बाप बेटे की तलवारें टकरा रही है, मुकाबला कुफ्र और इस्लाम का हो, तलवारें बाप बेटी की टकराए, जब भी तो मजा आएगा। रिश्तेदार को रिश्तेदार टकराए, घरवाले को घरवाला टकराए, ताकि पता चले कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार की क्या कीमत है। जब अबू बैदा जर्रा के मुकाबले में तलवार लेकर मैदान में आए तो जर्रा ने आवाज दी, अबू बैदा तू मेरा बेटा है, मेरी तलवार से मारा जाएगा, चला जा। अबू बैदा कहने लगे मैं हरगिज़ नहीं जाऊंगा, बिल्कुल तू मेरा बाप है, मैं तेरा बेटा हूं। लेकिन जब मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ गई, वाबस्तगी हो गई, निगाहे नबूवत ने जब मुझे रंग दिया, अब दुनिया में मेरा कोई बाप नहीं, मैं किसी का बेटा नहीं। जो काली कमली वाले का वफादार है वो मेरा है, जो हुजूर का वफादार नहीं वो मेरा रिश्तेदार नहीं। अंदाजा लगाओ आज ये ईमान कहां से पैदा हो। मुकाबला हुआ है, तलवारें टकराई, हजारों मुसलमानों ने देखा बाप बेटे की तलवारें टकराई। और एक मौके पर जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उनके बेटे ने बैठकर खाना खाया तो बेटे ने कहा अब्बा फलां जंग में, बेटा ईमान बाद में लाया, कहने लगा अब्बा फलां जंग में मेरी तलवार की जद में आप आ गए थे, मैंने बाप समझ के छोड़ दिया। अबू बकर सिद्दीक ने खाना छोड़ दिया, लुकमा फूंक दिया और खड़े होकर फरमाने लगे मालिक कायनात की कसम है, अगर तू मेरी तलवार के नीचे आता मैं तेरे टुकड़े कर देता, इसलिए
کہ جو محمد کا وفادار نہیں وہ میرا رشتہ دار نہیں. تو ان حضرات کو عظمت تو ملی, مرتبہ تو ملا, شان تو ملی, اور ان کو اس کی بڑی بھاری قیمت چکانی پڑی. آج کون ہے اس قیمت کو چکانے والا؟ کون ہے اس عظمت کو برقرار رکھنے والا؟ ارے اسی لیے حکم ہے کہ مرتے وقت منہ سے نہ کہو کہ کلمہ پڑھ. اگر یوں کہہ دیا میں نہیں پڑھتا, کافر ہو کے مرے گا. مرنے والے کے قریب حکم ہے کہ بیٹھ کے خود کلمہ پڑھنا شروع کر دو. اب بتاؤ اگر ماں بہنیں کلمہ پڑھیں گی تو روئے گا کون؟ اور مرتے وقت نہیں روئے تو شریکوں کے میرے کون جھلے گا؟ یعنی ہم لوگوں کا آخری وقت چیک کریں آپ کہ ہم لوگوں کا آخری وقت کس حال میں آ رہا ہے. حکم ہے ماں بھی, بیٹا بھی, رشتے دار بھی, سارے نزا کی حالت کو دیکھ کر کلمہ پڑھنا شروع کرو تاکہ ساتھ ساتھ وہ بھی پڑھے. اور اگر تم نے کہا کلمہ پڑھے اور وہ دکھوں میں, مصیبتوں میں, سکرات میں, جاکنی میں, عذاب میں اگر یوں کہہ بیٹھا میں نہیں پڑھتا تو کافر ہو کے مرے گا. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی جماعت وہ جماعت ہے کہ جس نے اپنے کلمے کی, اپنے ایمان کی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کی قیمت چکائی ہے. مجال کوئی ذرہ برابر ادھر سے ادھر ہوا. اب میں ایک بات آپ کو سمجھانے لگا ہوں, ایک بات میں آپ کو سمجھانے لگا ہوں. ٹھیک ہے گرمی ہو گئی ہے مگر یہ وقت بھی پھر تو نہیں آئے گا, شاید آئندہ جمعہ ہم میں سے کس کو آئے گا یہ تو اللہ کی ذات جانتی ہے. توجہ کریں, بات سمجھیں, انشاءاللہ قبر میں حشر میں کام آئے گی, دعائیں دو گی. ہمارا دل ہر نیکی کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ کوئی بات نہیں, اگر یہ نہیں کروں گا تو کیا حرج ہے, پہلے میں فلاں کام کرتا ہی آیا ہوں. مثال کے طور پر ایک آدمی فجر کی نماز کے بارے میں یہ سوچتا ہے کہ عشاء کی بھی پڑھی تھی, مغرب کی پڑھی تھی, اب فجر کی نہیں پڑھوں گا تو کیا حرج ہو جائے گا. پچھلا جمعہ پڑھا تھا, اگر یہ جمعہ نہیں پڑھوں گا تو کیا حرج ہو جائے گا. قرآن کریم نے اس بات کا جواب دیا ہے کہ تم کسی نیکی کے بارے میں یہ سوچ نہیں سکتے کہ میں یہ کرتا آیا ہوں اور یہ نہیں کروں گا تو کیا ہو جائے گا. چنانچہ اس کی مثال قرآن کریم نے بیان کی کہ ایک جنگ اور ایک جہاد اور ایک کفر اسلام کے مقابلے میں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو فرمایا کہ چلو سارے تیار ہو جاؤ, اور سب تیار ہو گئے. 3 صحابی مدینے کے, منافق نہیں, مشرک نہیں, کافر نہیں, پکے تھکے مسلمان ہیں, مگر یہ سوچتے سوچتے اب نکلتا ہوں, اب چلتا ہوں, اب جا ملوں گا, اب شریک ہو جائیں گے. 3 بالکل سچے پکے حقے سے مسلمان رہ گئے, اور وہاں جا کر حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو صحابہ گئے جنگ ہوئی بھی نہیں. یہ بھی یاد رکھنا, جنگ ہوئی بھی نہیں, کافر بھاگ گئے. مگر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے صحابہ کو چیک فرمایا کون کون آئے ہیں. چونکہ کھجوروں کے پکنے کا زمانہ تھا, سال بھر کی خوراک کا اسی پہ انحصار تھا. مدینے پاک میں کھجوری تو تھی, وہی پکی ہوئی تھی. بھئی اگر کئی ہزار کئی 100 مسلمان گیا اور 3 نہ گئے تو کیا ہو گیا, جبکہ لڑائی ہوئی بھی نہیں, جنگ ہوا بھی نہیں, کافر پہلے بھاگ گئے. مگر مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مدینے پاک میں واپسی میں تشریف لا کر تینوں کو بلا لیا. ہلال بن امیہ, مرارہ بن ربیع, کعب بن مالک رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین, تینوں اللہ والوں کو بلا لیا, تینوں صحابہ کو طلب کر لیا, تینوں مسلمانوں کو بلا کے فرمایا تمہیں کس چیز نے روکا, تم کیوں پیچھے رہ گئے. اس زمانے میں منافق جھوٹ بولا کرتے تھے, آج کل تو الحمدللہ میرے جیسے مولوی اور تیرے جیسے حاجی نے ساری عمر میں کبھی جھوٹ انشاءاللہ کبھی نہیں بولا ہوگا. توبہ توبہ, ہم لوگ جھوٹ بول سکتے ہیں,
तीनों मुसलमानों ने साफ साफ अर्ज कर दिया। काब बिन मालिक से पूछा तू क्यों रहा? अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास सवारी बड़ी तेज थी, बस यूं करते करते अभी निकलता हूँ, सवारी तेज है जा मिलेगी, अभी निकलता हूँ, यूं करते करते खामखा रह गया। काब बिन मालिक ने भी यही अर्ज किया। हिलाल बिन उमैया ने इस किस्म की बात बताई। मरारा बिन रबी ने भी ऐसी बात बताई। सहाबा कहते हैं कि हमने ये सलाह कर ली थी पहले ही तीनों ने, देखो हम सलाह करेंगे ना, झूठ बोलने की सलाह करेंगे, आओ पहले सोचूं गाल को क्या गाल करनी चाहिए, हिको जी गाल होवे जो कहीं को पता ना लगे कि नवेकली गाली ना दी थी नहीं कही। असा कूड़ दे बारे में बह के सोचे सो, सच्ची झूठ दे बारे में बह के सोचे सो। ये निगाहे नबूवत दे रंगे हुए मुसलमान ने, मदीने पाक के बाशिंदे ने, सहाबा किराम ने बह के सोचेंगे ने, आ मुसलमानों कूड़ न मरा है जो तुसा कूड़ मारा, जिब्रील ओवे ले आके दस दे थी सारा दी जिल्लत थी सी। सच सच गाल कर छुड़ाए, अल्लाह पाक इस्तिग़फ़ार कबूल करे सी, गुनाहगार तो ऐसा थी गए हैं। तीनों मुसलमानों ने कोई उज़र ऐसा नहीं पेश किया जो गलत हो कि मैं बीमार हो गया, या मेरी अम्मा बीमार थी, या फला बच्चा बीमार था, मैं उसकी वजह से रह गया। तीनों के तीनों ने साफ साफ बात कह दी जो हकीकत में थी, बल्कि यहां तक कहा कि कोई उज़र नहीं, खामखा रह गए बस। अब हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारी अकल के मुताबिक एक बात कहता हूं, तौबा तौबा, वैसे ही हुजूर को चाहिए था कि देखना भाई आइंदा ख्याल रखना, इस मरतबा तो जंग नहीं हुआ, और अगर जंग हो जाता तो आदमियों की जरूरत पड़ती, आइंदा ख्याल करना। जहां फक्र और फाका था वहां बादशाहत भी थी। फरमाया ओ मदीने के मुसलमानों, इन तीनों आदमियों से आज के बाद कोई कलाम ना करे, आज के बाद कोई लेना देना ना करे, कोई मेल मिलाप ना करे, कोई गुफ्तगू ना करे। एक सहाबी कहता है इस कदर गम हुआ, इस कदर परेशानी हुई कि बिजली गिर गई कि सरकार नाराज हो गए। अगर इस नाराजगी के आलम में मौत आ गई तो काली कमली वाले ने जनाजा भी नहीं पढ़ाना। रात दिन मारी मारी फिरी तीनों अल्लाह वाले। एक अल्लाह वाला साहबी कहता है मैं अपने भतीजे के बाग में गया, मैंने जाके सलाम कहा, वो परे को चल दिया, मैंने करीब होके सलाम कहा, वो और परे को चल दिया, मैंने और नजदीक आकर जोर से सलाम कहा, वो और परे को चल दिया। छोटा सा बच्चा है और कहने लगा मुझे क्यों तंग करते हो, जिससे काली कमली वाली ने बोलना बंद कर दिया हो, मैं उसके सलाम का जवाब कैसे दूं। बीवियों ने खाना पका कर देना बंद कर दिया। एक सहाबी ने अपनी बीवी से कहा पानी दे, कहने लगी जब तक काली कमली वाला माफी ना दे दे मैं अपने हाथ से तुझे घूंट पानी का नहीं दे सकती। एक सहाबी ने अपनी बेटी से कहा बेटी मुझे रोटी ला दे, कहने लगी अब्बा सरकार नाराज हो, बेटी कैसे रोटी पका के दे। यूं ही तो नहीं मकाम बने, यूं ही तो दर्जे नहीं बुलंद हुए, यूं ही तो आज़मतें नहीं मिली, यूं ही तो दुनिया में जन्नत के टिकट अता नहीं हुए, यूं ही तो खुदा ने इनको नहीं फरमाया तुम आओगे, मैं खुदा जन्नतुल फिरदौस के 8 दरवाजे खोले हुए तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं। सख्ती भी इन पर इतनी आई, रो रो के मर गए तीनों साहबा। पानी देने वाला कोई नहीं, कलाम करने वाला कोई नहीं, बात करने वाला कोई नहीं। इतनी बात याद रखना, रूम के बादशाह को पता चला कि 3 मुसलमानों से मदीने वाले नाराज हो गए और बोल चाल बंद कर दी, तो उसने एक खत भेजा काब बिन मालिक के नाम,
یہ بدماش، یہ پھسلانے والے، یہ بہکانے والے کوئی دور تو نہیں رہتے۔ عیسائی بادشاہ نے سوچا موقع سے فائدہ اٹھاؤں، فوراً رکا دے کر ایک آدمی بھیجا، اللہ غنی نعوذ باللہ، جس میں لکھا ہے میں نے سنا ہے کہ تمہارے نبی نے تم پہ ظلم کیا ہے، بول چال تک بند کر دی ہے، کھانا پینا تک بند کر دیا ہے، تم مدینہ چھوڑ کر میرے پاس آ جاؤ عیسائی بن کر، میں تمہیں اپنی پوری ریاست کا مالک بنا کر میں تمہارا نوکر ہو جاؤں گا۔ دیکھا کتنا بڑا لالچ، میں ریاست کا بادشاہ بنا دوں گا، مدینے میں تم سے کلام کوئی نہیں کرتا، بات کوئی نہیں کرتا، تم تنگ ہو گئے ہو، آؤ میرے پاس۔ علماء کرام نے لکھا کعب بن مالک نے وہ رکا تندور میں ڈال دیا اور سربا سجود ہو کے رویا، الہی میرے ایمان کی خیر، اب تو میرے ایمان میں عیسائی کتے بھی طمع کرنے لگے۔ تینوں صحابہ رات دن روتی ہے، رات دن پریشان ہے، ہر وقت اپنے آپ کو ادھر ادھر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ صحابی کہتا ہے میں نماز میں آیا کرتا تھا اور میں کنکھیوں سے دیکھا کرتا تھا کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم میری طرف دیکھتے ہیں کہ نہیں۔ تم تو الحمدللہ اس بات سے پاک ہو، کبھی تم نے بھی سوچا کہ ہمارا منہ دیکھ کر حضور راضی ہوں گے، ناراض ہوں گے؟ بلکہ ہم نے تو یہ دیکھا کہ جتنے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر وقت اپنے ساتھ ماننے والے ہیں، جتنے گناہ وہ کرتے ہیں اتنے دوسرے نہیں کرتے۔ اللہ اکبر، نبی دیکھ رہے ہیں اور چوری، اللہ، نبی دیکھ رہا ہے قتل، نبی دیکھ رہا ہے زنا، بدکاری، بدماشی، نبی دیکھ رہے ہو قتل اور ڈاکہ، نبی دیکھ رہے ہیں رشوت، جھوٹ بولنا، حرام خوری۔ اصولاً بھی اگر نبی نہ دیکھے تو اچھا ہے، کیوں؟ کم سے کم قیامت میں یہ تو کہہ سکو گے کالی کملی والے میں تیرا گناہگار امتی ہوں، تیرا نام لیوا ہوں، مجھ سے گناہ ہو گیا۔ اور اگر حضور نے دیکھا ہو پھر فرمائیں گے تو وہ ظالم ہے جو کبھی بھی نہیں شرمایا۔ بھئی ایک آدمی غلطی کرتا ہے مارکیٹ میں، بازار میں، چت میں، کونسلر کے پاس جا کے کہتا ہے دیکھو جی میں نے کیا کوئی نہیں، میرا نام ایسے ہی لیتے ہیں۔ کونسل کہتا ہے یار میں نے سنا تو نے کیا، چلو ایویں صحیح، پھر میں تھوڑے کول ہوں آ گیا نا۔ اور اگر وہ یہ کہے کہ میں تجھے دیکھ رہا تھا جب تو یہ کر رہا تھا، تو پھر وہ کہے گا چلا جا میرے پاس سے اٹھ کر، میں نے تجھے خود دیکھا یوں کرتے ہوئے۔ تو امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے 3 دیوانے، 3 پروانے، 3 جانثار، 3 سچے عاشق اتنی سی غلطی کر بیٹھے، ایک جنگ میں نہ گئے، بدر میں گئے، احد میں گئے، خندق میں گئے، صرف تبوک میں نہ جا سکے، آج کتنی بڑی سزا ہے۔ جو تھوڑے ورگا ہوندا نا وہ خیر ہے جی، خیر ہے، خیر ہے، خیر ہے، آگے کئی باری گئے ہیں اور جنگ آسی نا انشاءاللہ سا تھوڑے کول پہلے ٹر جا سو، ناراض نہ تھی وہ بادشاہ ہو، تھوڑے کولو پہلے ٹر جا سو، آئندہ جنگ موقع آئے گا تو سب یہی میں ناراض تھی میں لگ گئے۔ تینوں مسلمان پریشان ہیں، تباہ ہو رہے ہیں رو رو کر۔ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک صحابی نے اپنے آپ کو ستون سے مسجد نبوی میں باندھ دیا، جب تک معافی نہ ملے گی میں بندہ رہوں گا۔ رات دن رویا کرتے تھے، عاجزی کیا کرتے تھے۔ دیکھو نمازیں پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، بدر میں گئے ہیں، احد میں گئے ہیں، خندق میں گئے ہیں، حنین میں شامل ہوئے ہیں، ایک تبوک میں نہ گئے تو کیا ہو گیا؟ ایک جنگ میں اگر نہ گئے تو اسلام گر تو نہیں گیا اور جنگ ہوا بھی نہیں، مگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کتنی سختی آئی، فرمایا کوئی مدینے کا آدمی حتیٰ کہ بیوی بچے بھی کلام نہ کرے۔ ایک صحابی کی بیوی کو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا اور بلا کے فرمایا کہ میاں بیوی والی کوئی بات چیت تو نہیں کرتے؟ اللہ ہوگا نہیں، ارے بھائی
وہ بیویاں بھی عجیب تھی، وہ مسلمان بھی عجیب تھے، خدا کی قسم تبھی تو اللہ پاک نے ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسی نعمت دی تھی۔ وہ بیوی کہنے لگی آپ نے کیوں سوچی یہ بات کہ مجھے بلا کر کے پوچھو اور منع کرو؟ کالی کملی والے کلمہ تیرا پڑھوں، قرآن تیرا لایا ہوا پڑھوں، تجھ پر ایمان لاؤں، تیری ذات پر یقین کروں اور تیرے حکم پہ عمل نہ کروں، میں مسلمان کیسی؟ آپ کا مطلب یہ تھا کہ آخر میاں بیوی گھر میں رہتے ہیں، چوریوں خدمت نہ کرتی ہو؟ بلکہ اس مائی نے یہ کہا کہ جی میں مرد عورت والی بات تو اس کے ساتھ کیا کرتی اور وہ میرے ساتھ کیا کرتا، اس کو تو اتنے دن ہو گئے ہوش بھی نہیں، ہر وقت روتا ہے، ہر وقت روتا ہے، میں تو اس کے پاس روتے ہوئے بھی نہیں بیٹھتی کہ تیری غلطی ہے، اپنی غلطی کو روتا ہے۔ چنانچہ جب تینوں مسلمانوں کے رونے کی انتہا ہو گئی، اور دیکھو لالچ دیا عیسائی نے، عیسائی کا لالچ قبول کرنے کے بجائے اور اللہ سے پناہ مانگی کہ یا اللہ معاف کر دے، میرے ایمان میں عیسائی کتا بھی اب طمع کرنے لگا ہے۔ میں اور اگر آپ ہوتے فوراً بدل جاتے، کہتے چلو بھائی کوئی نہیں، اگر یہاں قبول نہیں تو چلو وہاں چلتے ہیں، بھائی کیا کریں بھائی، مجبوری ہے۔ جو سلام تک نہیں لیتے، کلام بند کر دیا، اپنا پرایا سب بند ہو گئے، تو چلتے ہیں بھائی، تم اپنا اسلام سنبھالو بھائی، ہم چلے جائیں گے، اور کیا ہے؟ یہ نہیں سوچنے کہ اندر سے نکل کیا رہا ہے۔ مگر جب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی جماعت نے رو کے حد کر دی، پریشان ہو کے حد کر دی، رات دن تکلیف میں گزرا، قرآن کریم میں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی آئی، ان کی توبہ کی قبولیت کا قرآن میں اعلان آیا، لقد تاب اللہ علی النبی والمہاجرین والانصار الذین اتبعوہم۔ وہ تین آدمی جنہوں نے توبہ کی، تینوں کی توبہ میں قبول کرتا ہوں۔ کتنے خوش نصیب ہوں گے وہ لوگ جن کی توبہ کا اعلان قرآن، خدا یہ کہے کہ میں نے ان کو معاف کر دیا۔ لقد تاب اللہ علی النبی والمہاجرین والانصار الذین اتبعوہم، تمام کے تمام مسلمان، اور یہ تینوں ثلاثۃ الذین یخلفوا کے الفاظ موجود ہیں کہ ان تینوں کو میں نے معاف کر دیا۔ ثم تاب علیہم لیتوبوا، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ادھر خدا کا قرآن نازل ہوا، ان کی توبہ اور استغفار کی قبولیت کا اعلان ہوا، ادھر حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی تلاوت آیت فرمائی کہ مجھ پہ یہ آیت نازل ہوئی۔ مسلمان دوڑے ہیں، مسلمان بھاگے ہیں مبارکباد دینے کے لیے کہ تمہاری توبہ قبول ہو گئی۔ کوئی گھوڑے پہ چڑھ کے دوڑا، کوئی پیدل دوڑا، ایک نے پہاڑ پہ چڑھ کر آواز لگا دی کامل مالک مبارک ہو، تیری توبہ کی قبولیت قرآن میں آ گئی۔ انہیں قدر تھی بھائی۔ جو آدمی گھر پہ گیا نا، جس نے پہلے یہ بات پہنچائی، صحابی نے جتنے کپڑے پہن رکھے تھے سارے وہ کپڑے اس کو دے دیے، جو گھر میں سامان تھا وہ بھی اس کو اٹھا کر دے دیا، اور پھر تینوں کے تینوں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ یہ جو باغ ہے نا ہمارے، انہوں نے ہی ہمیں رکھا ہے، اور آج ہم یہ سارے کے سارے اسلام کے نام پہ وقف کرنا چاہتے ہیں، ہم تو اسلام کو دیتے ہیں، ہم یہ رکھتے ہی نہیں، کبھی آئندہ بھی ہم اسی طرح سے نہ مارے جائیں۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سارا نہ دو، بیوی بچوں کا بھی حق ہے، تھوڑا تھوڑا حصہ دے دو، بقایا اپنے پاس رکھو، میں راضی میرا خدا راضی۔ چنانچہ ان کی توبہ کا اعلان قرآن میں آیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسرے مقام پہ بھی فرما دیا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، بعض لوگ وہ
सोना खरीद करेगा, कोई चांदी खरीद करेगा, कोई कपड़ा खरीदेगा, कोई गल्ला खरीदेगा, कोई मवेशी और जानवर खरीदेगा। सहाबा किराम के बारे में कुरान कहता है जान दी और खुदा की रजा मोल ले ली, अल्लाह की रजा मोल ले ली, अल्लाह की खुशनुदी मोल ले ली, परवरदिगार आलम की बंदगी मोल ले ली, उसकी इताअत और फरमाबरदारी मोल खरीद ली, उसकी गुलामी मोल खरीद ली, उसके सामने सर झुकाना खरीद लिया, रुकू करना खरीद लिया। आखिरी सांस आ जाएगा मगर अल्लाह के हुक्म के खिलाफ नहीं करूंगा, ये सहाबा किराम ने अहद कर लिया। हमारी तौबा तो ऐसी है, अभी तौबा करेंगे दरवाजे से बाहर निकलते फिर वही काम शुरू। अगर झूठ से तौबा करेंगे तो वही झूठ शुरू, अगर चोरी से तौबा करेंगे तो वही चोरी शुरू, अगर जिना से तौबा करेंगे तो वही बदकारी शुरू। तो इस हालत में क्या बने? जिसको खुदा दे, जिसके दिल में यकीन आए उसी के दिल में आ सकता है, तुम तो गप समझोगे। ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कोठे पे बैठा हुआ कुरान मजीद की तिलावत कर रहा है, जहन्नुम के अज़ाब की आयत आ गई। ख्वाजा हसन बसरी इतना रोया पतनाले में से आंसुओं का पानी नीचे टपकने लगा। एक आदमी जो परनाले के नीचे से गुजरा, उसकी पगड़ी पे चंद टुकड़े, चंद कतरे टपके। उसने कहा कौन है? शर्म नहीं आती? मेरी पगड़ी खराब कर दी, पलीत पानी नल पतनाले में से फेंका, मेरे कपड़े खराब कर दिए। ख्वाजा हसन बसरी सबकदुर रहमतुल्लाह अलैह रोते रोते कहते हैं हाँ जरूर पलीत हो गए होंगे, मैं गुनाहगार ख्वाजा हसन बसरी के आंसुओं का पानी है, आंसुओं का पानी है। वो भी कदरदान निकला जिसकी पगड़ी पे टपके थे, उस पगड़ी को घर जाके अपने बच्चों को बुलाया, उनके हवाले कर दी। ये पगड़ी, ये दस्तार, ये साफा, ये अमामा संभाल के रखना, जब मेरा आखिरी वक्त आ जाए गुस्ल के बाद कफन में रख देना। मेरा रब मुझसे पूछेगा दुनिया से क्या लाया, अर्ज करूंगा इलाही मुझे तो तेरे डर से कभी रोना लाया, कभी इतना खौफ ना आया, कभी इतना दर्द ना आया। एक रोने वाले के आंसुओं की टपकी हुई पगड़ी साथ लेके आया हूं, इसकी लाज रख के मुझे माफ कर दे। यकीन वालों की बात है, जिसका यकीन जम जाए। आज हमारा कुरान पे यकीन नहीं, मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पे यकीन नहीं, हदीस पाक पे यकीन नहीं, फिर हम कामयाबी दुनिया और आखिरत में कैसे हासिल कर सकते हैं? फदील बिन अयास रहीमहुल्लाह अपने जमाने के बहुत बड़े बुजुर्ग वली के कामिल गुजरे हैं, सारा जमाना जानता है। फुदैल बिन अयास मशहूर मुहद्दिस, मशहूर अल्लाह वाला, मशहूर बुजुर्ग है। और हालत ये कि अपने जमाने का सबसे बड़ा डाकू, वली तो बाद में बना ना, 99 आदमी टोली में और 100 आप 99 गुलाम थे, नीचे के थे, ये सरदार था। अल्लाह की देन भी देखो और खुदा पर यकीन का अंजाम भी देखो। अब डाकुओं का, बदमाशों का काम क्या होता है? उन्होंने किसी की खूबसूरत लड़की थी, उसको पैगाम दिया कि हम आज रात को उठाएंगे, तेरी लड़की को उठा के ले जाएंगे आज। चुनाचे उसने क्या इंतजाम करना था, कोई गरीब आदमी था जिसकी वो बच्ची थी, उसने ऊपर के चबारे में बच्ची को बिठा दिया और बेटी से कहा बेटी मैंने ये सुना है कि कुरान कब्र में काम आएगा, हशर में काम आएगा, तो कुरान ही आज रात पढ़ती रहो, मैं चाहता हूं दुनिया ही में तेरे कुरान काम आ जाए, दुनिया ही में कुरान तेरे काम आ जाए। बच्ची ने बैठ के सारी रात कुरान पढ़ा,
फुजैल बिन अयाज जो डाकुओं का सरदार था, कोई कोठे के नीचे थे, कोई ऊपर थे, कोई दाएं थे, कोई बाएं थे। जब उस लड़की को उठाने के लिए चौबारे में बड़ा डाकू दाखिल हुआ, अंदर से आवाज आती है, अलम यानी लिल्लदीना आमनू अन तख्शा कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह। तर्जुमा ये है, ओ अल्लाह के ज़ात पर यकीन रखने वाले, ओ रात के अंधेरे में चलने वाले, तू खुदा के कहर से कब डरेगा? कब मालिक के कायनात के अजाब से तेरे दिल में खौफ आएगा? अब भी खौफ खा जा, मेरे जिक्र से डर जा, मेरे नाम से डर जा, मेरे कसम से डर जा, मेरे कहर से डर जा, मैं तुझे माफ कर दूंगा। कोई तकरीर नहीं, कोई वाज नहीं, कोई नसीहत नहीं, कोई किस तबलीग का प्रोग्राम नहीं। बच्ची ने कुरान की आयत को 2-3 मरतबा दोहरा के पढ़ा। फुजैल बिन अयाज ने कुरान सुना, अरब का इलाका था, कुरान समझता था। बस देर नहीं लगी, कोठे पे खड़ा खड़ा कहने लगा, अपना रास्ता बदल गया है, जिसने मेरे साथ आना वो मेरे साथ आए, जिसने बदमाशों के साथ जाना बदमाशों के साथ जाए। हम तो आज तौबा करते हैं। और एक बच्ची का खुदा के कुरान पे यकीन है तो मैं खुदा की जात पे यकीन ना करूं? अपने जमाने का बहुत बड़ा वली ये कामिल गुजरा है, एक आयत पे यकीन कर लिया, कुरान की एक आयत पे, और हमारा सारी आयतों पे यकीन नहीं, नमाज की आयतों पे यकीन नहीं, ज़कात की आयतों पे यकीन नहीं, रमजान के रोजों की आयतों पे यकीन नहीं। अभी आ रहा है ना गर्मी का रमजान, कई लोगों को अभी से फांसी लग रही है। इंशाअल्लाह बोतलें मांझ के रख ली हैं काफी सारे लोगों ने, सारा साल बस सारे महीने बोतलें दिखाते रहेंगे। हाजी साहब रोगा नहीं, ओ जी तगड़ा नहीं, तबीयत खराब है। कब से? बस जी चांद नजर आया ना, चांद नजर आती तबीयत खराब हो। अल्लाह मकरी। और यही लोग ईद के दिन सबसे पहले आगे आगे निकलते हैं, टौर बनाने में, जूते में, कपड़े में, भाग दौड़ में, रोजा एक नहीं रखते। हदीस पाक में आता है कि जो मेरे रमजान का इकराम नहीं करता, मेरे रमजान का एहतराम नहीं करता, मेरे रमजान मुबारक की इज्जत नहीं करता, कयामत के दिन मैं उनको नहीं पूछूंगा कि तुम जहन्नुम के किस खाते में पड़े हो। ये बात नहीं, अल्लाह पाक को हमारा भूखा मारना मकसूद नहीं है। उसको क्या फायदा हमारे प्यासा मरने से, भूखा मरने से? खुदा तो देखना चाहता है कि ये अपनी मर्जी से खाते हैं या मेरे कहने से खाते हैं, अपनी मर्जी से पीते हैं या मेरे कहने से पीते हैं, अपनी बीवी के पास अपनी मर्जी से जाते हैं या मेरी मर्जी के मुताबिक जाते हैं। तुम अपनी औलाद को परख सकते हो, नौकर मुलाजिम को परख सकते हो। खुदा को यह हक नहीं पहुंचता कि बंदों को आजमाए, बंदों की परख करे कि ये अल्लाह वाले हैं या खुदा वाले हैं या शैतान वाले हैं और गलतकार लोग हैं। हम तो घर के घर नहीं रोजे रखते, और अगर कह दो तो गोली लगती है कि हमें कहा कि रोजे नहीं रखते। जो खुल्लम खुल्ला खाता पीता है, जो रमजान का इकराम और एहतराम नहीं करता, खुदा की कसम दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है। पता चलेगा जब मौत आएगी, हाँ कि कब्र में क्या बनती है, हशर में क्या बनती है, कयामत में अल्लाह की अदालत में क्या बनती है। ठीक है, ना कमाओ एक महीने में, ना काम करो। अगर 11 महीने की कमाई में पूरा नहीं पड़ा तो रमजान की कमाई में कौन सा तू ताजो तख्त का मालिक बनेगा? थोड़ा कमा लो, कम कमा लो, छुट्टी कर लो महीने की, कोई बात नहीं, थोड़े पे गुजारा कर लो, पुराने कपड़े धो के पहन लेना, हल्की ग़िज़ा खा लेना, मगर कम से कम जब ईद के दिन ये ऐलान हो अल्लाह की तरफ से, जाओ मैंने तुम सबको माफ कर दिया, उसमें तो शामिल हो जाओ।
मेरा अर्ज करने का मकसद ये था कि ये तीनों सहाबी, अंदाजा लगाओ, हुजूर के दीवाने, हुजूर के परवाने, हुजूर के जानिसार, हुजूर के यार, हुजूर के मिलने वाले, एक जंग में ना गए, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोलना तक बंद कर दिया। तो लोग नमाजों की परवाह नहीं करते, रोजे की परवाह नहीं करते, और किसी का हक खा करके मर जाते हैं, किसी पर जुल्म करके मर जाते हैं। तो ये सारी की सारी चीजें जो हैं वो इंसानियत को बर्बाद करने वाली है, तबाह करने वाली है, अजीम नुकसान पहुंचाने वाली है। अल्लाह पाक मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। कुरान ने ही लोगों की तारीफ फरमाई। देखो ना, हम बाजार में जाते सौदा खरीदने, कारखानों में जाते माल खरीदने, और सहाबा के बारे में कुरान कहता है मई यशरी नफ्सहु बितिग़ा मरग़ातिल्लाह। फरमाया सहाबा वो थे जो जान देकर मेरी रजा खरीदा करते थे, पैसे देकर नहीं, जान देकर मेरी रजा खरीदा करते थे। फिर खुदा ने फरमा दिया वल्लाहु रऊफ़ुम बिल इबाद। दोस्तों, अगर आपको बयान पसंद आया तो इस बयान को लाइक कर दें, और ऐसे ही बयान के लिए और ये हनीफ के बयानात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और हमारे इस वीडियो पर एक प्यारा सा कमेंट कर दें। इंशाअल्लाह आगे भी ऐसी बयानात आपके लाता रहूँगा। आगे वीडियो में बहुत जल्द मिलेंगे। जज़ाकुमुल्लाहु खैर, फ़ी अमानिल्लाह।